बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमीर मोहम्मद ख़ान अपने यूट्यूब चैनल द हुजरे मजलिस से आप लोगों से मुखातिब है। जिन दोस्तों ने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। मौज़ूआत तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो गर्मा गर्म मौजू है इस वक्त वो है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जानिब से इस्लामाबाद के अंदर अचानक दौरा, और पंजाब में फिरदौस अशकावान साहिबा का दौरा और उसका एसी साहिबा के साथ बाज़ार के अंदर जो गुफ्तगू है, जो मुकालमा है, वो ज़ेर बहस है। एक तरफ लोगों का मानना है कि अफसर शाही को जवाबदेह बनाना चाहिए और फिरदौस अशकावान का जो रवैया है और जो गुफ्तगू है वो बिल्कुल दुरुस्त है, बल्कि दूसरी तरफ लोगों का ये मानना है कि अफसर शाही को ज़रूर जवाबदेह बनाना चाहिए, लेकिन जो फिरदौस अशकावान का रवैया है, जो उनकी गुफ्तगू है, उस तरह का रवैया बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और ये एक महज़ब मुआशरे को ज़ेब नहीं देता। इसी तरह जिस तरह आवाम दो फ़िरक़ों में तकसीम है फिरदौस अशकावान के दौरे के हवाले से और उस मुकालमे के हवाले से, इसी तरह इमरान ख़ान के दौरे के हवाले से भी लोग दो फ़िरक़ों में तकसीम है। एक फ़िरक़ा जो है वो मोतारिफ़ है, वो तारीफ़ कर रहा है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की सडन विज़िट्स पर, बग़ैर प्रोटोकॉल के विज़िट पर, और इस्लामाबाद के अंदर लोगों का हाल अहवाल पूछने के लिए और लोगों के पास जाकर उनसे मालूम करने के लिए कि क्या सूरत हाल है। लेकिन दूसरी तरफ लोग उस पर तनकीद भी कर रहे हैं कि ये एक ऐसा विज़िट्स है बग़ैर प्रोटोकॉल का जिसके अंदर बाज़ार में इमरान ख़ान के अलावा कोई कस्टमर नज़र नहीं आ रहा। लेकिन मैं इन दोनों जो रुख है इस दौरों के, उस पर बहस नहीं करना चाह रहा, बल्कि जो बहस हो रही है उसका रुख मैं मोड़ना चाह रहा हूँ कि हम इस बात को क्यों डिस्कस कर रहे हैं कि ये दौरा अच्छा था या बुरा था, बल्कि हम ये डिस्कस क्यों ना करें कि इन दौरों की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये दौरे क्यों हो रहे, या ये दौरे होने चाहिए भी कि नहीं चाहिए। मेरा ये ख्याल है कि ये दौरे शायद उन अदवार में हुआ करती थी जब जमहूरी ममालिक नहीं हुआ करते थे, बल्कि किसी मुल्क में सुल्तानत हुआ करती थी, बादशाह हुआ करता था, और बादशाह खुद मुख्तार कुल हुआ करता था। बादशाह जो है वो उस रियासत के अंदर, उस रियासत में पार्लिमान भी था, उस रियासत के अंदर वो अदालत भी थी, उस रियासत के अंदर वो एग्जीक्यूटिव भी था, उस रियासत के अंदर तमाम इदारे जो थे वो बादशाह में ही मरहून मिन्नत हुआ करते थे। बादशाह के अल्फाज कानून का दर्जा रखता था, बादशाह का फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला हुआ करता था, और बादशाह जब चाहता जो हुक्म सादर फरमाता उसकी तामील सब पर लाजमी होती थी, और वो तमाम ज़ाब्तों क़वानीन से बालातर हुआ करता था। लेकिन जब आज हम एक जमहूरी माशरे में रहते हैं जहाँ पर इदारे हैं, जहाँ पर पार्लिमान है, जहाँ पर जुडिशरी है, जहाँ पर एग्जीक्यूटिव है, और इन इदारों के अहकामात को नाफिज करने के लिए फिर छोटे छोटे इदारे बने हुए हैं, तो फिर क्यों ज़रूरत आई कि वज़ीर आज़म को ख़ुद फील्ड में जाना पड़ा या हमारे मिनिस्टर साहिबा को फील्ड में जाना पड़ा। ये तो हम उन अदवार में लोगों से सुनते थे, कहानियों में सुनते थे कि बादशाह बेस बदल कर अपने राया के हाल अहवाल पूछने के लिए गया, बादशाह सडन विज़िट्स किए और लोगों से मालूमात किए ताकि वो फीडबैक ले कि उसके राया के साथ क्या हो रहा है। लेकिन वो दौर और आज के दौर में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। उस वक्त बादशाह को लगता था कि वो सब कुछ का मालिक है, लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज हकीकी मालिक इस मुल्क का आवाम है, और ये बाकी तमाम इदारे और तमाम अफराद जो है ये इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आवाम की खिदमत है और इसके सिवा कुछ भी नहीं है। तो फिर ये इन सडन विजिट्स की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि जो हमारे इदारे हैं शायद वो काम नहीं कर रहे। तो आप कितनी जगहों के दौरे करेंगे, आप कितने लोगों को जवाबदेह बनाएंगे, आप कितने लोगों से पूछेंगे, बजाय ये कि अगर आप लोगों के पास जाए और आपका मकसूद ये है कि आवाम को रिलीफ मिले, आवाम को खुशहाली मिले, आवाम को सहूलियात मिले, तो जमहूरी इदारों के अंदर उसका एक स्ट्रक्चर है, उसका एक तरीक़ा है जो आवाम ने अपने नुमाइंदे वोटों के ज़रिए मुंतखब किए, जिनको सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में भेजा है। तो बजाय ये कि वज़ीर आज़म वज़रा इलाक़ों के दौरे करे, आपको चाहिए कि पार्लियामान की कार्रवाइयाँ जो है वो मीडिया के बराह रास्त दिखाए, ताकि लोग देखें कि उन लोगों ने जो नुमाइंदे भेजे हैं अपने उन पार्लियामान के अंदर,
ان کا رول کیا ہے، وہ ان عوام کے حوالے سے ان عوام کے لیے کتنی آواز اٹھا رہے ہیں، ان کن ایشوز پر بحث کر رہے ہیں۔ اگر وہ عوام کے حقیقی نمائندے ہیں تو جو سیالکوٹ کا نمائندہ ہے وہ خود پنجاب اسمبلی میں کھڑا ہو کر وہ بات کر لے گا کہ سیالکوٹ کے عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، سیالکوٹ کے بازاروں میں دکاندار کیا فروخت کر رہے ہیں اور کن قیمتوں پہ فروخت کر رہے ہیں، جو حکومت نے نرخ مقرر کیے کیا ان کی پاسداری ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی۔ اس طرح جو اسلام آباد سے منتخب نمائندہ ہی ان کا کام ہے کہ اسلام آباد کے عوام کے مسائل سے حکومت وقت کو آگاہ کرے۔ اسی طرح ملک کے دیگر حصے، چاہے وہ لڑکانہ ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا کا کوئی علاقہ ہے، چاہے وہ پنجاب کا کوئی علاقہ ہے، چاہے وہ بلوچستان کے علاقے، وہاں کے لوگوں نے اپنے نمائندے منتخب کیے ہیں اور ان نمائندوں کا حق بنتا ہے کہ ان عوام کے مسائل سے لوگوں کو آگاہ کریں۔ اور پھر آپ کو چاہیے کہ آپ میڈیا کو آزادی دیں تاکہ میڈیا پارلیمان کی کارروائیاں براہ راست دکھائے اور جو متعلقہ لوگ ہیں وہ اپنے نمائندوں کی بات سنیں اور ان کو معلوم ہو سکے کہ ان کے نمائندے کن موضوعات پر بحث کر رہے ہیں، کن مسائل کو ایوان میں اٹھا رہے تاکہ ان مسائل کو حل کیا جائے۔ اور حقیقی مالک جو ہے اس ملک کے وہ عوام ہے، بجائے یہ کہ آپ جا کے دورے کریں کہ بازاروں میں کیا ہو رہا ہے۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ عوام کو دورے کرنے چاہیے کہ ایوانوں میں کیا ہو رہا ہے، اداروں کے اندر کیا ہو رہا ہے، عوام کے لیے کیا سوچا جا رہا ہے، عوام کے کن ایشوز کو اب تک حل کیا گیا ہے اور کن کن ایشوز زیر بحث ہے۔ اور عوام چونکہ پارلیمان کے بہت بڑے ملک کے اندر عوام کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ دور دراز علاقوں سے لوگ آ کے پوچھے، تو اس کا بہتر حل یہ ہے، اسی لیے تو میڈیا کو ریاست کا چوتھا ستون مانا گیا ہے، تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ آپ تمام کارروائیوں سے میڈیا کو آگاہ کریں اور میڈیا کی یہ ذمہ داری اور فرائض ہے کہ وہ حقیقی صورتحال سے عوام کو آگاہ کریں۔ تو اگر آپ ریاست کو جمہوری اصولوں کے مطابق چلائیں گے اور عوام کے جو منتخب نمائندے ہیں وہ عوام کے مسائل پر آواز اٹھائیں گے، تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو پھر سڈن وزٹس کی ضرورت پڑے گی اور آپ کو بازاروں کے اندر افسر شاہیوں سے لڑنے کی ضرورت پڑے گی۔ میں بالکل اس بات سے اختلاف نہیں کر رہا کہ افسر شاہی کو جواب دہ نہیں بنانا چاہیے، بالکل افسر شاہی کو جواب دہ بنانا چاہیے، لیکن اس کے پلیٹ فارم پہ اس کو جواب دہ بنانا چاہیے اور قواعد اور ضوابط کے اندر جو اصول طے کیے ہیں پارلیمان نے اس کے اندر اس کو جواب دہ بنانا چاہیے، اس کی تصدیق نہیں ہونی چاہیے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جمہوری اصولوں کے مطابق ریاست کو چلائیں، جمہوری اصولوں کے مطابق عوام کی خدمت کریں اور عوام سے میڈیا کے ذریعے عوام کو ان تمام کارروائیوں سے آگاہ کریں، تو پھر ہمیں اس بحث کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہمارا بحث یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دورہ ٹیک تھا کہ غلط، ہمارا بحث یہ نہیں ہونا چاہیے کہ مکالمہ درست تھا کہ غلط، ہمارا بحث یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پروٹوکول کے بغیر گیا یا پروٹوکول کے ساتھ گیا، ہمارا بحث یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دورہ پلانٹڈ تھا یا دورہ سڑن تھا، ہمارا بحث یہ ہونا چاہیے کہ ہم جمہوری ملک میں رہ رہے ہیں، اس ملک کے حقیقی عوام اور حقیقی مالک ہم ہیں، عوام ہے، تو پھر ہم کیوں باخبر نہیں ہے ان تمام صورتحال سے، میڈیا پر پابندیاں کیوں ہے، عوام کو کیوں آگاہ نہیں رکھا جا رہا ہے، ان چیزوں کو ہمیں بحث کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے میزبان امیر محمد خان کو اجازت دیجیے، آئندہ نئی ویڈیو کے ساتھ اس طرح ایک نئے رخ پہ ہم بات کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔